दोस्तों, ये वाक़या है एक ऐसी औरत का जो कि अल्लाह तबारक व तआला की इबादत किया करती थी, खुदाए बुज़ुर्ग बरतर से डर कर ज़िंदगी गुजारा करती थी, किसी किस्म की कोई गलती नहीं करती थी और अगर कोई गलती पर हो तो उसे राह रास्त पर लाने की कोशिश किया करती थी। ये और इसका हस्बैंड दोनों एक जगह पर रहते थे जहाँ पर इन लोगों को पूरा मुआशरा इज़्ज़त और मोहब्बत की निगाह से देखता था। एक दिन इसके शौहर को यानी हस्बैंड को कोई काम आन पड़ा और उसे शहर से बाहर जाना था। जाने से पहले उसने अपनी बीवी से कहा कि देखो, मैं शहर से बाहर जा रहा हूँ और मेरे बाद तुमने इस घर की रोयत का मुकम्मल ख्याल रखना है। तुमने घर के अंदर किसी किस्म का कोई गलत काम नहीं होने देना और चीज़ों का इंतहाई इन्हिमाक के साथ तुमने अंदाज़ा भी रखना है। इसने अपने हस्बैंड को कहा कि आप बिल्कुल बेफिक्र होकर जाइए, अल्लाह तबारक व तआला आपके साथ हो। अब इसका हस्बैंड जाते हुए अपने छोटे भाई को कह गया कि तुम्हारी भाभी अकेली है, मैं कुछ दिन तक वापस आऊँगा, लिहाजा तुम इसका ख्याल रखना और घर पर चक्कर लगाते रहना। इसके भाई ने कहा जी बिल्कुल ठीक है। अब जब ये शख्स चला गया तो इसका भाई एक रोज़ इसके घर पर आया। अब ये औरत बहुत खूबसूरत थी, बड़ी हसीनो जमील थी और देवर ने देखी हुई थी। जब वो वहां पर पहुंचा तो उसने पहुंचते ही कहा कि देखो, भाई तो यहाँ पर मौजूद नहीं है, तो चलो क्यों ना हम कोई ऐसी हरकत करना शुरू कर दें जिससे दोनों को मजे आने लगे। तो इस औरत को पता चल गया कि देवर की नीयत क्या है, तो इसने एकदम से इनकार किया और उसे कहा कि तुम पर लानत हो, यहाँ से दफा हो जाओ। लेकिन ये शख्स बजिद रहा और कहने लगा कि मैं तुम्हारा कत्ल कर दूंगा अगर तुमने मेरे साथ बदकमान ना किया। इसने कहा कि नहीं, मैं तुम्हारे साथ कुछ नहीं करूंगी, तुम यहाँ से दफा हो जाओ, चाहे मुझे कत्ल कर दो। लेकिन दोस्तों, इसी असना में इसे पता चला कि शौहर आने वाला है और अगर मैंने अपनी भाभी को कत्ल कर दिया तो मुझसे सवाल जवाब होंगे कि वो कैसे मरी। लिहाजा उसने इसे छोड़ दिया और चला गया, लेकिन अपनी बेइज्जती का इसने बदला भी लेना था। लिहाजा जब शौहर वापस आया तो इसने जाकर अपनी भाई से कहा कि भाईजान, क्या आपको पता है कि आपकी गैर मौजूदगी में भाभी मुझे क्या कह रही थी? उसने कहा क्या कह रही थी? कहने लगा कि वो मुझे अपने साथ बुराई करने पर मजबूर कर रही थी, लेकिन मैंने आपकी इज्जत का सिर्फ और सिर्फ पास रखा और मैंने इस औरत के साथ कोई बुराई नहीं की। आप देखिए कि ये कैसी घटिया औरत है। जब शौहर ने ये बात सुनी तो उसे अपनी बीवी पर जो यकीन था वो सब का सब खत्म हो गया, क्योंकि जाहिर है कि मर्द कैसा भी हो, दिल में अगर सीड पड़ जाए, बीज पड़ जाए तो फिर वो यकीनी तौर पर कोई इंतहाई कदम उठा ही लेता है। तो वो अपनी बीवी से नाराज रहने लगा। अब एक दिन उसने अपनी बीवी को किसी गलती पर इतना पीटा कि वो अधमुई हो गई और उसे दूर ले जाकर फेंक दिया। अब जहाँ पर उसे फेंका गया वहां से वो उठी और गिरती पड़ती सड़क तक जा पहुंची। वहां पर से एक आदमी गुजर रहा था जिसने इस अधमुई हालत में ये औरत देखी तो उसे अपने साथ बिठा लिया और इसे लेकर अपने घर चला गया। इसका ख्याल रखा, इसे दवा वगैरह खिलाई और जब इसकी तबीयत थोड़ी बेहतर हुई तो उस शख्स ने इससे कहा कि तुम कौन हो? तो कहने लगी कि मैं फलां फलां जगह से आई हूँ और मेरा शौहर जो है वो भी जिंदा है, उसने मुझे तलाक नहीं दी, अभी भी उसके निकाह में हूँ। इस शख्स ने उसे पेशकश की कि मेरी बीवी मर चुकी है लेकिन मेरे 3 बच्चे हैं, अगर तुम चाहो तो मुझसे निकाह कर लो और मेरे पास रहो, मैं तुम्हें अच्छा घर दूंगा, खाना दूंगा और तुम मेरे बच्चों का ख्याल रखना। लेकिन इसने कहा कि नहीं, चूंकि मुझे मेरे शौहर से तलाक नहीं हुई इसलिए मैं आपसे निकाह करने के काबिल नहीं हूँ। इसके बाद दोस्तों, उस शख्स ने भी इसे कुछ मालो असबाब देकर अपने घर से रुखसत कर दिया और ये चलते चलाते एक ऐसी जगह से गुजरी जहां पर एक गुलाम को सजाए मौत देने के लिए कुछ लोग इकट्ठे खड़े थे। जबकि वहां से गुजर रही थी तो अचानक से इसके दिमाग में ख्याल आया कि क्यों ना इस गुलाम की जान बचा ली जाए। लिहाजा जो पैसे इसे इस सखी आदमी ने दिए थे वो पैसे ले जाकर इसने दय्यत के तौर पर उस खानदान को दिए जिनका नुकसान इस शख्स ने किया था, जिसको मारने वाले थे, और उस शख्स को बचा लिया। अब जिस शख्स की इसने जान बचाई तो वो इसका बहुत मशकूर हुआ और कहने लगा कि मैं सारी जिंदगी तुम्हारे कदमों में गुजारूंगा कि तुमने आज मेरी जान बचाई है, तुम इतनी अजीम औरत हो, मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं चुका सकता। और कहने लगा कि चलो यहाँ से दूर मेरे पास गाँव में कुछ जगह है, वहाँ चलते हैं, तुम और मैं वहाँ पर खेती बाड़ी करेंगे और उसके साथ मोहब्बत और प्यार की जिंदगी गुजारेंगे। चाहो तो तुम मुझसे निकाह न करना लेकिन मेरे साथ जरूर चलो। अब इस औरत को पता था कि मेरे पास रुकने के लिए कोई और जगह तो है नहीं और पैसा भी कोई नहीं है, वो इस पे लगा दिया है, तो वो इसके साथ चलने लगी। अब ये दोनों कश्ती पर सवार होकर दरिया क्रॉस कर रहे थे ताकि इसके गांव पहुंच सके। इसी असना में इस कश्ती के अंदर ही एक और शख्स की नजर जब इस औरत पर पड़ी तो उसका इस औरत पर दिल आ गया। उसने कहा कि ये औरत किसकी मिल्कियत है? तो वो जिस गुलाम की इस बच्ची ने जान बचाई थी उसने कहा ये मेरी औरत है। तो अब उस बंदे ने कहा कि अच्छा, तो फिर तुम मुझे बेच दो। इस दौरान में वो औरत सोई हुई थी, तो उस बंदे ने कहा चलो ठीक है, मुझे इतने दिनार दो, मैं तुम्हें बेच देता हूँ। और उससे पैसे लेकर इस औरत का सौदा भी हो गया और वो बंदा वहां से गायब हो गया। अब जब इस औरत की आंख खुली
تو اس کشتی پر سوار اس امیر آدمی نے کہا کہ چلو تم اب میری ملکیت ہو۔ اس نے کہا کہ میں تو آزاد ہوں، میں تو کسی کی ملکیت نہیں۔ تو اس نے کہا کہ کشتی کے تمام باقی مسافروں سے پوچھ لو، تمہیں فروخت کر کے چلا گیا ہے وہ شخص جو کہ تمہارے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اور تمہارا انگوٹھا بھی لگا ہوا ہے اس دستاویز پر، لہٰذا تم یہاں سے اب کہیں نہیں جا سکتی، تم میری ملکیت ہو۔ لیکن یہ عورت اس بندے سے بھاگنا چاہتی تھی، اور پھر اصولی طور پہ ایک دن ایسا ہوا کہ موقع پا کر یہ وہاں سے بھاگ بھی گئی، اور اسے جب گرفتار کیا گیا کہ یہ فلاں غلام ہے اور بھاگی ہوئی ہے، تو اسے زندان کے اندر یعنی جیل خانے میں ڈال دیا گیا۔ اب جب یہ جیل خانے میں تھی تو مختلف لوگوں کو موقع ملتا ہوتا تھا جیل خانے کے اندر سے، جو تیز ترین لوگ ہوتے تھے، کہ بادشاہ کی مدد کریں امور سلطنت میں۔ تو جب اس کے پاس بھی یہ مواقع آئے تو اس نے بادشاہ کی مدد کی امور سلطنت میں، اور بادشاہ کو لگا کہ یہ تو بہت انٹیلیجنٹ عورت ہے، تو بادشاہ نے اس عورت کو اپنے دربار میں رکھ لیا۔ اب اس سے وہ مشورے لیتا اور مختلف کام وغیرہ انجام دیتا۔ پھر ایک دن بادشاہ نے اسے دعوت نامہ بھیجا کہ اگر تم چاہو تو تم میری ملکہ بن سکتی ہو، لیکن اس نے پھر وہی بات کی کہ میں چونکہ ابھی بھی اپنے شوہر کے نکاح میں ہوں، اس لیے میں تو آپ کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی۔ اب بادشاہ نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، تم آج سے میری معاون خصوصی ہو۔ اب دوستو وقت گزرتا گیا، اور پھر ایک دن ایسا آیا کہ بادشاہ کو ایسا مرض لاحق ہو گیا کہ اب اس کی سزا، اس کا انت اس کے انتقال پر ہی ہونا تھا، اور کچھ ہی عرصے کے بعد بادشاہ کا انتقال ہو گیا۔ جب اس کا انتقال ہوا تو اس کی وصیت پڑھی گئی۔ وصیت میں بادشاہ نے ببانگ دوحل یہ لکھا تھا کہ چونکہ اس کی شادی نہیں ہوئی، بچے نہیں ہیں، آل اولاد نہیں ہے، اس لیے وہ جانے سے پہلے اپنی جگہ پر کنگ نومینیٹ کر رہا ہے اس عورت کو، تاکہ یہ کنگ کے طور پر جو ہے وہ سب کے ساتھ کام کرے گی، انٹریکٹ کرے گی اور وہیں پر رہے گی۔ کوئی شخص جو کہ اس سے کسی بھی قسم کا اختلاف رکھے گا، اس کا اختلاف ڈائریکٹلی سلطنت کے ساتھ ہوگا، اور ایسا کوئی بھی نہیں چاہتا تھا۔ اب جب اس عورت کے ہاتھ بادشاہت آئی تو اس نے پورے علاقے کے لوگوں کو یکجا کیا، اور ان میں سے کچھ لوگوں کے نام لے کر انہیں الگ الگ کیا۔ یہ سب وہ لوگ تھے جو کہ اس کے ساتھ زندگی میں برا کر چکے تھے۔ اس نے سب سے پہلے اپنے شوہر کو الگ کیا، پھر اس کے بعد اس نے اس کے بھائی کو الگ کیا، پھر اس شخص کو الگ کیا جس نے کچھ پیسے دے کر اسے گھر سے دھتکار دیا تھا، اور پھر اس نے اس شخص کو الگ کیا جس کی جان اس نے بچائی تھی اور جو اسے بیچ کر چلا گیا تھا، اور آخر میں اس شخص کو الگ کیا جس نے پیسے دے کر ایک آزاد عورت کو غلام کے طور پر خرید لیا تھا۔ ان سب کو اس نے بتایا کہ جانتے ہو میں کون ہوں؟ وہ سب اسے جاننا شروع ہو گئے اور کہا کہ ہاں ہم جانتے ہیں کہ تم کون ہو۔ پھر اس نے سب مجمع کے سامنے ایک ایک بات بیان کی کہ اس کے ساتھ کون کون سی ناانصافیاں ہوئی ہیں، اور پھر اس نے باری باری ان سب کو سزائے موت دے دی۔ اور دوستو جلاد فوری طور پر ایک بڑی تلوار لے کر آیا اور سب کے سامنے ان لوگوں کی گردنیں کاٹ دی۔ دوستو عورت کو ہمیشہ سے پیس کر رکھا گیا ہے اس سوسائٹی کے اندر، اور کبھی بھی اس کو عزت نہیں دی گئی، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہر مرد ہی برا ہے۔ اب آپ بادشاہ کو دیکھیے جو کہ اس عورت کی اصل نگینے کو پہچان گیا اور اس نے پوری سلطنت اس کے حوالے کر دی۔ اور پھر تاریخ کے حوالے سے مورخین کہتے ہیں کہ وہ سلطنت دن دگنی رات چگنی ترقی کرتی رہی جب تک یہ ملکہ وہاں پر راج کرتی رہی۔ بعد میں اس نے ایک نیک دل انسان سے نکاح کر لیا کیونکہ اب تو یہ بیوہ ہو چکی تھی، تو پھر اس کے بعد اس کے کچھ بچے ہوئے جنہوں نے پھر اس سلطنت کو آگے چلایا۔ تو میرے دوستو یقینی طور پہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔